अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अब आपके सामने सूरह रहमान का उर्दू तर्जुमा पढ़ रहा हूँ। समाअत कीजिए। सूरह रहमान कुरान मजीद की 55वीं सूरत है, तो इसका उर्दू तर्जुमा समाअत कीजिए। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। वो जो नहायत मेहरबान है उसी ने कुरान की तालीम फरमाई। उसी ने इंसान को पैदा किया, उसी ने इसको बोलना सिखाया। सूरज और चाँद एक हिसाब मुकर्रर से चल रहे हैं और बूटियाँ और दरख्त सजदा कर रहे हैं। और उसी ने आसमान को बुलंद किया, मीज़ान अदल कायम कर दी कि उस मीज़ान में हद से तजावुज़ न करो और इंसाफ के साथ ठीक तोलो और तोल में कम हरगिज़ मत करो। और उसी ने खलकत के लिए ज़मीन बिछाई, उसी में मेवे और खजूर के दरख्त है जिनके खोशों पर गिलाफ होते हैं, और अनाज जिसके साथ भुस होता है, और खुशबूदार फूल। तो ऐ गिरोह जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। उसी ने इंसान को ठीकरे की तरह खनखनाती मिट्टी से बनाया और जिन्नात को आग के शोलों से पैदा किया। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। वही दोनों मशरिक़ों और दोनों मगरिबों का मालिक है, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। उसी ने दो दरिया रवा किए जो आपस में मिलते हैं, मगर दोनों में एक आड़ है कि उससे तजावुज़ नहीं कर सकते। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। उन दोनों दरियाओं से मोती और मूंगें निकलती है, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। और जहाज़ भी उसी के हैं जो समंदर में पहाड़ों की तरह ऊंचे खड़े होते हैं, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। जो मखलूक ज़मीन पर है सबको फ़ना होना है, और तुम्हारा परवरदिगार ही की ज़ात जो साहिब जलाल व करम है बाकी रहेगी। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। आसमान और ज़मीन में जितने लोग हैं सब उसी से मांगते हैं, वो हर रोज़ किसी न किसी काम में होता है। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। ऐ दोनों जमातों, हम अनकरीब तुम्हारे तरफ मुतवज्जे होते हैं, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। ऐ गिरोह जिन्नो इंस, अगर तुम्हें कुदरत हो कि आसमान और ज़मीन के किनारों से निकल जाओ तो निकल जाओ, और ज़ोर के सिवा तो तुम निकल सकते नहीं। तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तुम पर आग के शोले साफ और धुआं मिले छोड़े जाएंगे, तो फिर तुम इनका मुकाबला हरगिज़ न कर सकोगे। तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। फिर जब आसमान फटकर तेल की तलछट की तरह गुलाबी हो जाएगा तो वो कैसा हौलनाक दिन होगा। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तो उस रोज़ ना तो किसी इंसान से उसके गुनाहों के बारे में पुरसिश की जाएगी और न किसी जिन से। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। गुनाहगार अपने चेहरे ही से पहचान लिए जाएंगे, तो पेशानी के बालों और पाँवों से पकड़ लिए जाएंगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। यही वो जहन्नुम है जिसे गुनाहगार लोग झुटलाते थे। वो दोज़ख और खौलते हुए गर्म पानी के दरमियान घूमते फिरेंगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। और जो शख्स अपने परवरदिगार के सामने खड़े होने से डरा, उसके लिए दो बाग है। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। उन दोनों में बहुत सी शाखें यानी किस्म किस्म के मेवों के दरख्त थे, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इनमें दो चश्मे बह रहे हैं, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। उनमें सब मेवे दो दो किस्म के हैं, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। अहले जन्नत ऐसे बिछोने पर जिनके अस्तर अतलस के है तकिया लगाए हुए होंगे, और दोनों बागों के मेवे करीब
جھک رہے ہیں تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں نیچی نگاہ والی عورتیں ہیں جن کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا اور نہ کسی جن نے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ گویا وہ یاقوت اور مرجان ہے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں، آئی ریپیٹ، نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور ان باغوں کے علاوہ 2 اور باغ ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ دونوں خوب گہرے سبز، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں 2 چشمے ابل رہے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں میوے اور کھجوریں اور انار ہے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں نیک سیرت خوبصورت عورتیں ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وہ حوریں ہیں جو خیموں میں محفوظ ہے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا اور نہ کسی جن نے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ سبز قالینوں اور نفیس مسندوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارا پروردگار جو صاحب جلال و کرم ہے، اس کا نام بڑا بابرکت ہے۔ صدق اللہ العظیم، جزاک اللہ خیر۔ تو ہم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلائیں گے؟ ہم اپنے پروردگار کی ایک بھی نعمت کو ہرگز نہیں جھٹلائیں گے۔ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور کامل ایمان لاتے ہیں، اور اللہ کے احسانات کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ یا اول الاولین یا آخر الاخرین یا ازل قوت المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین۔ تو میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، ابھی آپ کے سامنے سورہ رحمان کا اردو ترجمہ پیش کیا گیا۔ ہم اس کو غور سے باریکی سے سوچنے کی بات ہے کہ اللہ نے ہم پر بہت بڑا کرم کیا ہے، اللہ نے ہم پر بہت بڑا فضل کیا ہے کہ ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ کا فرما بردار بندہ بن کر زندگی گزارنے کی توفیق اللہ ہمیں نصیب فرمائے۔ تو میں آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ماہ مبارک میں ہم سب تمام رمضان کے پورے روزے رہ سکیں، اور تلاوت قرآن، خاص طور پہ تلاوت قرآن اور اردو ترجمے کے ساتھ، تاکہ ہم کو سمجھ میں آئے کہ قرآن میں کیا کہا گیا ہے۔ خیر ٹھیک ہے، عربی میں قرآن پڑھنا تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم کو ترجمے کے ساتھ اور اس کے مفہوم کے ساتھ، اس کے معنوں کے ساتھ سمجھ کر اپنے زندگی پر صرف پڑھنا نہیں ہے، اپنے زندگی میں اس کو عمل کرنا ہے۔ تو میں آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ ہم سب قرآن کی تلاوت اردو ترجمے کے ساتھ ہر روز کریں گے۔ جزاک اللہ خیر، آپ کا بھائی احسان قریشی۔